अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की हमारे इस वीडियो को देखना किसी भी मियाँ बीवी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ज़्यादा अहम है। ख़ास करके इस वीडियो को औरतों को देखना बहुत ज़रूरी है ताकि अनजाने में वो किसी ऐसी गलती ना कर बैठें जो इस औरत ने की। इसका सच्चा वाक़या आज हम आपको सुनाएंगे। नाम निहाल मौलवी ने हलाला के आड़ में एक ऐसा खेल खेला और इसका ऐसा हस्र कर दिया कि वो किसी काबिल की नहीं रही। ये सच्चा वाक़या दोस्तों आपकी आंखों को खोल देगा। दोस्तों ये सच्चा वाक़या सुनने से पहले आपको बताते चले, अगर आप हलाला के बारे में डिटेल जानना चाहते हैं तो हम आपको इस टॉपिक पर एक डिटेल में वीडियो बनाकर लाएंगे कि हलाला क्या है और इस्लाम में इसका क्या हुक्म है। लेकिन यहाँ पर हम आपको शॉर्टकट में कुछ बता देते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कुरान के मफ़हूम के मुताबिक किसी औरत को उसके शौहर ने अगर 3 तलाक दे दिया तो वो औरत उसके लिए हराम हो जाएगी और वो औरत आज़ाद है कि वे दूसरी शादी कर सकती है। अगर दूसरे शौहर ने भी किसी वजह से अपनी मर्जी से उसे तलाक दे दिया या कुदरती तौर पर वो मर गया तो पहला शौहर उसके निकाह के लिए हलाल हो जाएगा। अगर दोस्तों 3 तलाक के बाद शौहर या बीवी की तरफ से किसी को पैसे दिए जाते हैं कि निकाह के लिए, या इस शर्त पर औरत का निकाह दूसरे मर्द से किया जाता है कि वे एक रात के लिए हमबिस्तरी करे और उसे छोड़ दे और तलाक दे दे ताकि पहले वाला शौहर उससे शादी कर सके, ये इस्लाम में किसी सूरत जायज़ नहीं है। ऐसे हलाला करने और करवाने वालों पर अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई है। दोस्तों अब आपको बताते हैं कि इस औरत के बारे में जो मौलवी के हाथों हलाला के आड़ में अपनी इज्जत गवा बैठी, अपने शौहर के हाथों में एक वक्त 3 तलाक हासिल करके खुफिया हलाला सेंटर पहुंचने वाली एक पाकिस्तानी औरत का कहना है कि एक नाम निहाल मौलवी ने इसे कई मर्दों के हाथ बेचकर इसका हलाला करा दिया और फिर जब वो तंग आ गई तो उसने मौलवी की बात मानने से इनकार कर दिया और वो वापस अपने शौहर के पास चली गई। मगर मौलवी ने उसके जहन में इस कदर मनफी असरात डाले कि वो नफ्सियाती मरीज़ बन गई। पाकिस्तान में शादी करके नीदरलैंड में सेटल हो गई और अपनी जीपी से बताया कि उसके शौहर ने गुस्से में आकर उसको 3 तलाक दे दिया था क्योंकि उसने पाकिस्तान में अपनी वालिदैन से सुन रखा था कि शौहर अगर 3 बार तलाक कह दे तो तलाक हो जाती है। चुनांचे वो अपना शक दूर करने के लिए एक और पाकिस्तानी औरत की मदद से एक खुफिया हलाला सेंटर पहुंच गई, जहां पर बैठे एक नाम निहाल मौलवी ने उससे कहा कि वो अपने शौहर पर हराम हो चुकी है और उसे हलाल करना होगा। इसने बताया कि वो अपने शौहर के घर को छोड़कर अपने एक दोस्त के साथ रहने लगी। वो समझने लगी कि अब उसका शौहर उसके लिए गैर मर्द बन चुका है। हालांकि उसके शौहर ने उसे कई बार समझाया और एक फतवा भी लाकर दिखाया कि इनका तलाक नहीं हुआ है, मगर इसने अपने शौहर की बात नहीं सुनी, बल्कि मौलवी के कहने में आकर के उसने मौलवी के बताए हुए एक मर्द के साथ एक रात के लिए हलाला कर लिया और इस पर मौलवी की मुंह मांगी कीमत भी अदा कर दी। कहा कि जब वो मौलवी के पास दोबारा गई तो उसने इसे बताया कि उसका हलाला मुअस्सर नहीं हुआ, लिहाजा इसे एक बार फिर हलाला करना पड़ेगा। इस औरत के दास्तान सुनने वाले ज़राए को अपना नाम खुफिया रखने के शर्त पर बताया क्योंकि ये सादा लुक औरत मौलवी के चंगुल में फंस गई थी। फिर दूसरी बार मौलवी ने खुद हलाला के नाम पर इस औरत की इज्जत लूटी और जब औरत ने कहा क्या अब मेरा हलाला हो गया है, क्या मैं अपने पहले वाले शौहर के लिए हलाल हो गई हूँ, तो उसने कहा नहीं, अभी भी ये इस्लामिक तौर पर ठीक नहीं हो पाया है और अभी एक बार फिर तुम्हारा हलाला करना होगा, अभी तुम अपने शौहर के लिए हलाल नहीं हुई हो। फिर उस मौलवी ने तीसरे मर्द से उसका हलाला किया। फिर औरत को मालूम हो गया
کہ حلالہ کے نام پر اس کی عزت بیچی جا رہی ہے۔ مولوی اس سے پیسے لے کر دوسرے مردوں کے پاس بھیج رہا تھا۔ اس نے جب مولوی کو برا بھلا کہا تو اس نے اسے بلیک میل کیا اور اسے وہ ویڈیو دکھا کر بلیک میل کیا جو خفیہ طور پر بنائی تھی۔ اس عورت نے یہ دیکھ کر کے مولوی کے آگے ہاتھ پیر جوڑے، مگر اس نے اس کو دھمکایا، اگر میری بات نہیں مانو گی تو جس شوہر کے لیے تم حلالہ کرنا چاہتی ہو اس کے لیے تمہیں ہمیشہ کے لیے حرام کر دوں گا۔ اس کی یہ ویڈیو دکھا کر اسے کچھ مردوں کے پاس بھیجتا رہا، خود بھی اس کا فائدہ لیتا رہا۔ اس نے بہت مشکل سے اپنی کافی بھاری رقم دے کر کے مولوی سے اپنی جان چھڑوائی۔ عورت کی عزت کو مولوی نے مذہب کی آڑ میں تار تار کر دیا۔ اس کے بعد یہ عورت سمجھتی رہی کہ اس کی عزت کی توہین ہو گئی ہے۔ اس سے اس کو ڈپریشن ہو گیا۔ دل ہی دل میں یہ سمجھتی رہی کہ وہ اپنے شوہر کے قابل ہی نہیں رہی، کیونکہ اس کو حلالہ کے بارے میں کچھ علم ہی نہیں تھا۔ دوستو، حلالہ کی شکار ہونے والی عورت کے ساتھ کام کرنے والی ایک پاکستانی رسالت برطانوی سوشل ورکر نے کہا، ان کے پاس اس طرح کے بہت زیادہ کیس آتے رہتے ہیں۔ انہوں نے کہا، اکثر اوقات ان کے پاس ایسے سادے افراد آتے ہیں جو کچھ مولویوں کے ہاتھوں لٹ چکے ہوتے ہیں اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کے لیے مشورے مانگتے ہیں، مگر قانون ان کی اس لیے مدد نہیں کرتا کیونکہ حلالہ کرنے والی عورت خود اپنے اور اپنے شوہر کی مرضی سے مولوی کے ساتھ نکاح کرتی ہے، کیونکہ اس کو ریپ نہیں کہا جا سکتا، اس لیے قانون اس پر کوئی کارروائی نہیں کر سکتا۔ انہوں نے کہا، ویسے بھی یہ لوگ اپنی عزت کی ڈر سے معاملے کو زیادہ اچھالنا نہیں چاہتے۔ انہوں نے کہا، ان کے پاس ایسی عورت بھی آئی تھی جس کے شوہر نے اسے غصے میں طلاق دے دیا، مگر بعد میں وہ شخص نرم ہوا اور وہ دونوں ایک مولوی کے پاس آ گئے اور مولوی نے انہیں مشورہ دیا کہ وہ کسی کے ساتھ حلالہ کرا لیں، پر انہوں نے اپنی بدنامی سے بچنے کے لیے مولوی کو حلالہ کرنے کی درخواست کی۔ مولوی نے وعدہ کیا کہ وہ اگلے دن اس عورت کو طلاق دے دے گا۔ ان کا کہنا تھا، جب اگلے دن اس عورت کا شوہر آیا اور مولوی سے طلاق کا تقاضا کیا تو اس نے صاف انکار کر دیا، وہ اپنی بیوی کو کسی صورت میں طلاق نہیں دے گا۔ اس شخص نے مولوی سے بہت منتیں کی مگر وہ نہیں مانا، چنانچہ اس کے شوہر کو اس معاملے میں اپنے محلے اور مسجد کے دوسرے لوگوں کو ملوث کرنا پڑا۔ انہوں نے کہا کہ مولوی کو مار پیٹ کر طلاق پر آمادہ کیا جائے۔ سوشل ورکر نے کہا، نام نہال مولوی نے مسلم عورت کو سخت پریشان کرنے اور حلالہ کے نام پر ان کا سخت جنسی استعمال کرتے ہیں۔ انہوں نے بتایا، مسلم عورتیں معلومات نہ رکھنے کی وجہ سے ہر چھوٹی موٹی بات پوچھنے مولوی کے پاس پہنچ جاتی ہیں، مگر ان سے بعض مولوی ان کی کم علمی کی وجہ کا فائدہ اٹھاتے ہیں اور انہیں داغدار کر دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کے پاس کئی مسلم عورتیں آئی ہیں جنہوں نے اپنے ساتھ ہونے والے سلوک کی شکایت کی ہے۔ ان میں سے بعض عورت اسلامک فلاحی کرداروں میں مقیم ہیں۔ ہاں، ان کی بحالی کا کام ہو رہا ہے۔ لندن سے تعلق رکھنے والی ایک سنگل مدر نے اپنا نام نہ کھولنے کے شرط پر ذرائع کو بتایا کہ وہ 2 مردوں کے چنگل میں پھنس گئی تھی، جس کے بعد شادی نہ کرنے سے توبہ کر لی۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزار رہی تھی۔ اس کے اپنے شوہر کے ساتھ اختلاف ہو گئے تھے۔ انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ علیحدگی کا اختیار کر کے طلاق لے لی۔ اس نے بتایا کہ کچھ عرصے کے بعد اس نے ایک اور مرد کے ساتھ شادی کر لی، لیکن ایک دن اس نے غصے میں آ کر اسے طلاق دے دی۔ اس کے بعد سخت پریشان بھی ہوا۔ اس نے بتایا کہ اپنے شوہر کو نہیں چھوڑنا چاہتی تھی،
चुनांचे बताया कि वो एक मुफ्ती के पास पहुंची, जिसने उसको मशवरा दिया कि वो अगर अपने पहले शौहर के साथ दोबारा शादी करके इससे तलाक ले ले तो उसका हलाला हो जाएगा, तब वो अपने दूसरे शौहर के साथ शादी कर सकती है। इसका कहना था कि इसने ऐसा ही किया और अपने पहले शौहर से शादी और तलाक देने पर आमादा किया। जब वो तलाक लेकर दूसरे शौहर के पास आई तो उसने दोबारा कबूल करने से इनकार कर दिया। जब फिर वो मुफ्ती के पास गई तो उसने कहा अगर वो अपने पहले शौहर से शादी करना चाहती है तो उसे किसी और के साथ हलाला करना पड़ेगा। तो उसने बताया वो हलाला से तंग आ चुकी थी, अब उसने किसी से भी शादी ना करने का फैसला कर लिया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कुछ गिने चुने मौलवी होते हैं जिनकी हरकतों की वजह से मजहबे इस्लाम बदनाम हो रहा है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हलाला का मसला बहुत बारीक है, उसे अच्छी तरीके से जानने के लिए कोई आलिम से राब्ता कर सकते हैं या तो कुछ इंतज़ार कीजिए, इंशाअल्लाह ताला हम हलाला के ऊपर डिटेल वीडियो लेकर आएंगे। तो हम उम्मीद करते हैं हमारी आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप इस वीडियो को सिर्फ अपने तक ना रखें, बल्कि जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए ताकि हलाला के बारे में हर किसी को मालूम चल सके। और इस चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। इंशाअल्लाह ताला फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।